यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और जिस तरह आप हमारे चैनल को लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, यकीन करें कि बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और हम भी आपकी फैमिली मेम्बर की तरह है। अगर आप कोई बात करना चाहें तो आप बात भी कर सकते हैं। और इसके अलावा कोई आपके जहन में सवाल हो किसी हिसाब से, तो हमारा जो स्क्रीन पे व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, इस नंबर पे आप सवाल कर सकते हैं और आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ वहाँ से जवाब मिलेगा। प्यारे दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि औरत की वजह से अमीर होने वाले लोग। कुछ लोग आपने ज़िंदगी में ऐसे देखे होंगे कि जो बहुत मेहनत करते हैं, बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिलती, हमेशा जनी धक्के खाते रहते हैं। फिर अचानक से जनी उनके पास दौलत आना शुरू हो जाती है और कामयाबी मिल जाती है, और कामयाबी भी ऐसी कामयाबी कि उसमें इनके पास अल्लाह के फजल से बहुत सी दौलत आ जाती है। तो वो हाथ पे किस तरह की लकीरें होती हैं, क्या होती हैं, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देखें जी, ये ज़िंदगी की लकीर है, और ये ज़िंदगी की लकीर जनी शुरू से इस तरह से चल रही है, इस तरह से चल रही है जनी समझो कि इसकी ज़िंदगी में कोई रंगीनी नहीं, कोई खुशी नहीं, कुछ ऐसा नहीं जो ये चाहते हैं, जो तमन्ना है वो पूरी नहीं हुई। फिर उसके बाद इनके हाथ में जो दिमाग की लकीर है वो ज़िंदगी की लकीर से जुड़ के चल रही है, यानी ज़िंदगी की लकीर से जुड़ के चल रही है, और ये लकीर भी कोई ख़ास अच्छी लकीर नहीं है। ठीक है। उसके बाद अगर हम हार्ड लाइन को हम लेते हैं, हार्ड लाइन लेते हैं तो वो भी जनी समझो कुछ ख़ास नहीं, लेकिन आगे चल के ये लकीर ख़ासुल ख़ास होती जा रही है। अब अगर हम लक लाइन की बात करते हैं तो यहाँ से इनकी लक लाइन चली है, और लक लाइन जहाँ से चली है वो देखें इस तरह से चल रही है, और आगे चल के सीधी एक रुख उस तरफ कर दिया और एक रुख इसने मोड़ दिया मुश्तरी की तरफ। यानी इसने यहाँ से जाते जाते रुख को एकदम चेंज कर दिया और साइड हो गई। ये वो लोग होते हैं कि जो शुरू में बेहिसाब मेहनत करते हैं, बड़ी कोशिश करते हैं, बड़ी जद्दोजहद करते हैं, मगर इनको कामयाबी नहीं मिलती, इनको कामयाबी नहीं मिलती। फिर अचानक से क्या होता है कि इनकी ये शादी की जो लकीर है ये जाके मिल जाती है कामयाबी की लकीर के साथ, ये आके मिल जाती है कामयाबी की लकीर के साथ। तो फिर क्या होता है, फिर बेहिसाब दौलत, कारोबार, कामयाबी, सुकून, ख्वाहिशों का पूरा होना, हज करना, उम्रे करना, इस तरह के जने होता है। और गैर मालिक में जाके कारोबार करना और यहाँ बिज़नेस करना और बिज़नेस में कामयाबी मिलना, वो इस लकीर की मरूओ मिन्नत होता है। हमारे एक दोस्त हैं, तो उनसे जब ये कहा जाता है कि दौलत औरत के नसीब से होती है, तो वो ये कहते हैं यार औरत के नसीब से कैसे होती है, सारा दिन मेहनत हम लोग करते हैं और नसीब उसके। तो इसकी तो किसी दिन पूरी तफसीलन बात करेंगे, इस मौजू पे आपको बताएंगे कि कैसे औरत के वो होती है, नसीब होता है। तो इस तरह की लकीरें अगर किसी के हाथ पर मौजूद हैं तो ये समझें कि वो भी बहुत जल्द अमीर होने वाले हैं। और शादी की लकीर अगर कामयाबी की लकीर में टच हो रही है तो ये समझें कि ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा इनकलाब आने वाला है, जिसमें पैसे की, दौलत की रेल पेल होगी और खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। तो प्यारे दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। एस रानी ने सवाल किया गुजरांवाला से कि मैं पसंद की शादी करना चाहती हूँ, क्या मेरी शादी पसंद की हो सकती है या नहीं। देखें जी, आपके हाथ में शादी की दो लकीरें हैं। एक शादी की लकीर अरेंज मैरिज है और दूसरी लव मैरिज है। लेकिन अरेंज मैरिज जो शादी है वो पहले आ रही है, लेकिन उसमें कोई टूट फूट नहीं है। आगे चल के अगर टूट फूट होती है तो हम ये कह सकते हैं कि वो शादी ख़त्म होगी, फिर जो दूसरी शादी होगी वो आपकी पसंद की होगी, लेकिन फ़िल वक्त ऐसी लकीरें मौजूद नहीं हैं। वसीम ने सवाल किया मेरापुर से कि मैं आपका पुराना सब्सक्राइबर हूँ और पहले भी हाथ दिखा चुका हूँ, सवाल कर चुका हूँ कि हालात मेरे अभी तक नहीं बदले, हालात मेरे जूं के तू हैं। तो प्यारे दोस्त, आप इस तरह करें कि मुकम्मल हाथ हम देखते हैं, तो आप मुकम्मल हाथ एक बार दिखवा देना। उसमें फ़ीस तो आपको लगेगी, लेकिन आपको डिटेल से पता चल जाएगा सब कुछ। इस तरह एक सवाल करेंगे तो उसमें यही चीज़ पता चलेगी जो आपको मैंने बताई। तो बेहतर आपके लिए ये है, या तो फरमाइशी हाथ का वो करें, पूरी एक वीडियो आपके पास आ जाए, या फिर जो हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है इस नंबर पे आप सवाल करें और पूरा हाथ दिखाएं, पूरे हाथ की फ़ोटोएँ भेजें, हम तो डिटेल से आपको बताएं। इंशाल्लाह फिर बताएंगे कामयाबी आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी। अहमद ने सवाल किया इस्लामाबाद से कि ये बताएं कि मेरे नसीब में कितनी दौलत है। अहमद भाई, आपके हाथ में अल्लाह के फजल से किस्मत की लकीर बहुत अच्छी है, और कितनी दौलत होगी इसके लिए आप मेहनत करें, कोशिश करें। और इसके अलावा सूरह फातिहा और दुरूद इब्राहिमी जो है
اس کو پابندی سے یعنی ایک ایک تصویر روز کا معمول بنائیں۔ 3 سے 6 ماہ میں اللہ کے فضل سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس بے حساب دولت ہوگی اور کامیابی بھی ہوگی انشاءاللہ۔ نگر نے سوال کیا اسلام آباد سے کہ میں اپنی امی کے ہاتھ بھیج رہی ہوں، ان کے ساتھ عجیب عجیب معاملے ہوتے ہیں، کبھی کچھ ہوتا ہے کبھی کچھ ہوتا ہے، کبھی بھی ٹھیک نہیں رہتی، اس کی کیا وجہ ہے، ذرا دیکھ کر یہ بتائیں۔ دیکھیں جی، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہاں تو اگر ہم آپ کے ایک ہی سوال کا جواب دے پائیں گے، آپ ایسا کریں کہ ڈیٹیل میں اس کو معلوم کرنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر جو جا رہا ہے اس نمبر پہ آپ جو نا ان کے ہاتھ کی پکچر بھیجیں، ٹھیک ہے، دونوں ہاتھوں کی بھیجیں، آپ کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے۔ اس میں فیس تو لگے گی لیکن آپ کو ہمیشہ کے لیے بہتر ہو جائے گا۔ اگر اس سے بہتر بھی آپ چاہتے ہیں تو پھر ہمارا ایک پروگرام ہے فرمائشی ہاتھ ہمارا ایک پروگرام ہے، اس میں آپ کو ایک ویڈیو پوری مکمل بن جائے گی جو ہمیشہ سے آپ کے پاس رہے گی، اور اس سے آپ کو پتہ بھی چل جائے گا کیا کیا پرابلم اور کیا مسائل اور یہ مسائل کا حل کیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ ثنا نے سوال کیا لاہور سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی خاندان میں ہوگی یا خاندان سے باہر ہوگی۔ دیکھیں ثنا صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے وہ لکیر تو ماشاءاللہ بہت اچھی لکیر ہے، اور اس کے یعنی آغاز میں 2 شاخہ بنا ہوا ہے، یعنی شروع میں کچھ پرابلم ضرور آئیں گے لیکن آپ کی شادی خاندان میں ہوگی اور شادی انشاءاللہ العزیز کامیاب رہے گی۔ ثانیہ نے سوال کیا سائیوال سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی، خاندان میں ہوگی یا خاندان سے باہر ہوگی۔ آپ کی شادی خاندان سے باہر ہوگی اور شادی انشاءاللہ العزیز کامیاب رہے گی اور شادی کے بعد کی زندگی اچھی ہوگی۔ شادی کب ہوگی؟ 2025 کے آغاز میں ہونے کے چانس ہیں۔ شائنہ خان نے سوال کیا بمبئی سے کہ میری عمر کافی ہو گئی ہے، ابھی تک شادی نہیں ہوئی، یہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی۔ آپ کی شادی 2023 میں ہی ہوگی اور اللہ کے فضل سے شادی کامیاب رہے گی۔ بہرحال آپ کوشش کریں کہ سورہ کوثر جو ہے اس کی 3 تسمیہ لازمی پڑھتی رہا کریں، اللہ آپ پہ مہربان ہوگا۔ وسیم خان نے سوال کیا مانسیرہ سے کہ میں UAE میں تھا، وہاں سے واپس آ گیا ہوں اور اب میں دوبارہ چاہتا ہوں کہ چلا جاؤں، کیا میری سیٹنگ بن جائے گی یا نہیں؟ جی بالکل، آپ کوشش کریں، اللہ آپ کو کامیاب کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کوشش کریں کہ جتنا زیادہ ہو سکتا ہے سورہ فاتحہ جو نا اس کو پڑھتے رہا کریں، آپ کی مشکلیں آسان ہوں گی۔ غلام مصطفیٰ نے سوال کیا جہلم سے کہ یہ بتائیں کہ میری کتنی شادیاں ہوں گی۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں شادی کی 2 لکیریں ہیں لیکن دونوں لکیریں کو خاص اچھی لکیریں نہیں ہیں۔ عدنان نے سوال کیا قصور سے کہ میں نے یہاں بہت کوشش کی، کامیاب نہیں ہو پا رہا، تو یہ بتائیں اگر میں ملک سے باہر چلا جاؤں تو کیا کامیاب ہو جاؤں گا یا نہیں؟ پیارے دوست، کامیاب تو آپ یہاں بھی ہو جائیں گے، کوشش کریں اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ دین کی طرف راغب ہوں اور سورہ فاتحہ درود ابراہیمی جو ہے نا اس کو کثرت سے پڑھتے رہیں، اللہ کے فضل سے آپ کو کامیابی ملے گی۔ کمل نے سوال کیا گلشن اقبال سے کہ میں دبئی جانا چاہتا ہوں، یہ بتائیں میں کب تک جا پاؤں گی۔ کمل صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں سفر کی کئی لکیریں موجود ہیں، آپ جب چاہیں جا سکتی ہیں، آپ کے معاملات میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، نہ کوئی ٹھہراؤ ہے، اور اللہ کے فضل سے کامیابی بھی ہے اور آنے والا وقت آپ کا بہت اچھا بھی ہے انشاءاللہ۔ سکندر اعظم نے سوال کیا ہندوستان سے کہ یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں دل زندگی اور دماغ کی لکیر کے درمیان کراس ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے درمیان کراس سے مطلب یہ ہے کہ آنے والے وقت میں بڑی کامیابی نصیب ہوگی، مگر دماغ کی لکیر آپ کی ٹوٹ رہی ہے، سر پہ چوٹ لگنے کا اندیشہ موجود ہے، اور اس کے لیے صدقہ ضرور کر دیں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ بلال شیخ نے سوال کیا کراچی سے کہ یہ بتائیں کہ مجھے کامیابی کب ملے گی۔ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی لکیریں بہت عمدہ اور اچھی ہیں، اور قسمت کی لکیر آپ کے ہاتھ میں اچھی ہے۔ آپ کوشش جاری رکھیں، انشاءاللہ العزیز 2024 جو ہے وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ثابت ہوگا۔ فیضہ نے سوال کیا کراچی سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی، اور شادی کیسے رہے گی اور شادی کب ہوگی۔ شادی آپ کی 2024 میں ہوگی اور شادی کے بعد کی زندگی انشاءاللہ العزیز بہت اچھی اور بہت بہتر ہوگی انشاءاللہ۔ سیرج گل نے سوال کیا مظفر گڑھ سے کہ میری شادی اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی، اور یہ بتائیں کہ شادی ارینج میرج ہوگی یا لو میرج ہوگی۔ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کی شادی خاندان میں ہوگی اور اللہ کے فضل سے بہتر اور اچھی رہے گی، کامیاب رہے گی، اور کب ہوگی تو 2024 آپ کی شادی کا سال ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔